हेलो अनपखैर रागले, मैं हूँ फ़खर यूसुफ़ज़ई और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज बात करेंगे एस&पी यानी स्टैंडर्ड एंड पुअर्स की जो एक रिपोर्ट आई है, हर साल के हवाले से आती है दिसंबर, यानी जिस वक़्त कैलेंडर ईयर क्लोज़ हो रहा होता है उसमें भी आती है, और सम टाइम जब फाइनेंशियल ईयर क्लोजिंग होती है जून में, यानी 30th ऑफ जून को, उस वक़्त भी ये मॉनिटर करते हैं। लेकिन इसमें पाकिस्तान नीचे गया है। उसकी बहुत सारी वजूहात हैं, और उन्होंने कुछ बताई भी हैं, और कुछ हम रोज़मर्रा ज़िंदगी में यहाँ पाकिस्तान में रहते हुए हम उसको देखते हैं। आईएमएफ हो, हमारी गवर्नमेंट की पॉलिसीज़ हों, या जो फाइनेंशियल क्राइसिस हो, और उसके ऊपर सोने पे सुहागा जो सिक्योरिटी की क्राइसिस जिस तरीके से चल रही हैं, तो उसने बची-कुची कसर भी पूरी कर ली। और एस&पी ने, स्टैंडर्ड एंड पुअर्स ने ये भी कहा है कि जो पाकिस्तानी रुपए के ऊपर प्रेशर है, ये अभी ख़त्म होने वाला नहीं है। डॉलर जो है वो डोमिनेट करेगा रुपए को। यानी इसका मतलब ये है कि जो हमें कहा जा रहा था कि ₹200 और ₹190 जो असल रेट है डॉलर वर्सेस पाक रुपीस, वो गालिबन कहानी जो है वो फ़िलहाल वैसी कहानी ही रहेगी। और रुपए जिसकी असल कीमत इस वक़्त अगर बनती है 240 टू 250, मेरे ख़्याल में उसके ऊपर इसको जाना है। इस वक़्त भी इंटरबैंक में ₹226 से ऊपर का डॉलर चल रहा है, और ओपन मार्केट में मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ कि 250, 245, 255 तक आपको डॉलर की अवेलेबिलिटी नहीं है। स्टैंडर्ड एंड पुअर्स के इस रेटिंग से असर क्या पड़ता है और अंदाज़ा क्या होता है? इसके हवाले से बात करेंगे। और जो पाकिस्तान के अंदर और बहुत सारी चीज़ें चल रही है जो अफ़ेक्ट कर रही है इकोनॉमी को भी, और उसके साथ-साथ हुकूमत की पॉलिसीज़ को भी, इन सारी चीज़ों के ऊपर भी बात करेंगे। डिटेल में जाने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि जिन-जिन लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल और लाइक का बटन दबाना ना भूलें। बात हम इस वक़्त कर रहे हैं जी स्टैंडर्ड एंड पुअर्स की जो रिपोर्ट आई है, तकरीबन 1-2 दिन पहले इन्होंने ये रिपोर्ट जारी की है, और उन्होंने पाकिस्तान की रेटिंग में कमी की है, लेकिन ये रेटिंग पहले भी कोई बहुत अच्छी नहीं थी। ये माइनस बी थी। एस&पी का कहना है कि पाकिस्तान की रेटिंग -20 से कम करके ट्रिपल सी प्लस कर दी गई है। पाकिस्तान की रेटिंग में कमी माशी हालात की वजह से हुई है। एस&पी का कहना है कि सैलाब की तबाहकारी और महंगाई से भी पाकिस्तान की इक्तिसादी हालात खराब हुए हैं। पाकिस्तान के ज़र मुबादला के ज़खायर यानी फॉरेन रिजर्वायर्स के ऊपर जो प्रेशर है वो बरकरार रहेगा। इसके साथ-साथ आईएमएफ क्या कह रहा है? आईएमएफ ये कह रहा है कि भई आपने पेट्रोलियम प्रोडक्ट के ऊपर जो लेवी लगानी थी, ₹50 की बात हुई थी हमारे उस वक़्त के फाइनेंस मिनिस्टर तरीन साहब से, शौकत तरीन साहब से, और वो उसमें गालिबन काफ़ी सारे पैसे तो इन्होंने अवाम के ऊपर डाल दिए हैं। लेकिन अभी आईएमएफ कह रहा है कि नहीं, हमें तसल्ली नहीं है। वो आप डालेंगे, वो हमें प्लान देंगे, तो उसके बाद हम आपकी जो तकरीबन $1.5 अरब की किस्त है, जो इंस्टॉलमेंट है, $6 अरब में से, तो वो हम आपको रिलीज़ करेंगे। अच्छा, एक बड़ी अजीब किस्म की सिचुएशन चल रही है पाकिस्तान में। हर कोई ये बताता है कि जी पिछले ने तो तबाह किया और मैं इसको आबाद कर रहा हूँ। उसने बर्बाद किया, मैं आबाद कर रहा हूँ। इमरान खान यही कहानी लेके 2018 में हमारे ऊपर मुसल्लत हुए। फिर 2022 आता है, अप्रैल 2022 में उसकी हुकूमत जाती है और पीडीएम की हुकूमत आती है। 11, 12, 13 पार्टीज़ हैं। उन्होंने कहा कि जी हम बड़े एक्सपर्ट हैं, इकोनॉमी के भी एक्सपर्ट हैं, बाकी चीज़ों को भी हम होल्ड कर लेंगे। लेकिन हुआ क्या कि जो फॉरेन रिजर्वायर्स थे वो उस वक़्त भी कोई बड़ी तसल्ली बख्श जिसे कहते हैं कि हालत में नहीं थे, जिस वक़्त इमरान खान साहब को का जाना हुआ। लेकिन इस वक़्त बड़े क्रिटिकल सिचुएशन पे, यानी 6.5 6.7 बिलियन डॉलर के ऊपर मौजूद हैं। पहले भी मैं आपको एक वीडियो में बता चुका हूँ कि हमें नेक्स्ट ईयर में 73 बिलियन डॉलर का कर्जा देना है, और ये वो है कि इसमें रिशेड्यूल के फिलहाल चांसेस भी नहीं नज़र आ रहे हैं, और ये एट एनी कॉस्ट पाकिस्तान को इसको पे करना है। अच्छा, एक तरफ तो ऑलरेडी अच्छी खासी इन्फ्लेशन है, अवाम परेशान है, महँगाई की वजह से भी। एक
انسرٹینٹی بھی موجود ہے ملک کے اندر. پولیٹیکل انسرٹینٹی کی بات کریں, سیکیورٹی کی انسرٹینٹی کی بات کریں, اکانومی کی انسرٹینٹی کی بات کریں, حکومت کی انسرٹینٹی کی بات کریں, ہر طرف ایک افراتفری بنی ہوئی ہے. عمران خان صاحب کہتے ہیں جی الیکشن اس کا حل ہے. یہ کہانی ویسے عمران خان صاحب سے ہم 2008 سے سنتے آ رہے ہیں, 2022 آ گئے اور یہی کہانی وہ سناتے ہیں. تو اس لیے اس کی یہ بات تو میرے خیال میں سائڈ پہ رکھ دینی چاہیے. یہ تو وہ ایک الگ ان کا ڈرامہ ہوتا ہے جو ختم نہیں ہوتا کبھی بھی. اور وہ یہی کہتے ہیں جی نئے الیکشن ہوں گے تو نئی حکومت یہ کرے گی. بھائی آپ کی نہیں حکومت تھی تو آپ کیا کرتے رہے؟ ٹھیک ہے, اب انہوں نے لی, اب ان کے اوپر بھی یہ بات آتی ہے, کرٹیسائز ہم لوگ کرتے ہیں کہ بھائی آپ لوگ اگر آج ہمیں بتا کہ نہیں جی حالات بڑے خراب ہیں, جی ہمیں پتہ نہیں تھا حالات بڑے خراب ہیں. ابے بھائی آئے کیوں پھر آپ کو کسی نے زبردستی گھسیٹ لیا تھا, یا وہ وہی والی بات ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ ایک بندہ کہتے ہیں کوئی دوسرا بندہ ڈوب رہا تھا تو خیر وہ انہوں نے کہا یار کون بچائے گا کون بچائے گا. اب سارے ہماری طرح کہ یار نہ کوئی سوئمنگ آتی تھی نہ کوئی ایک بندہ جی کودتا ہے اور بندے کو نکال کے لے آتا ہے. وہ نکال لیتے سارے لوگ واہ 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 کیا بات ہے جی فلاں زندہ باد ہے, ڈمکا چوئی صاحب زندہ باد تھے, سنگھ صاحب زندہ باد. خیر لے آتے ہیں, جب باہر آتے ہیں تو وہ کہتے ہیں یار باقی باتیں زندہ باد مردہ باد تو بعد میں کریں گے, لیکن مینو دسو کہ مینو دکا کس نے دیتا سی. تو یہ والی سچویشن شہباز شریف صاحب کی بھی ہے, اور وہ یہ کہتے ہیں کہ مینو دکا کس نے دیتا سی. بھائی جان آپ ہوش و حواس میں تھے, آپ بڑے خوش تھے, آپ نے شیروانیاں بھی سلوائی تھی اور آپ کو اس کو پہننے کا ایز اے پرائم منسٹر ایز اے سی ایم تو آپ نے پہنی ہوئی تھی, تو آپ کو بڑا شوق تھا. جب آپ کو شوق تھا تو سر اس میں تو نہ ہمارا کوئی قصور ہے. عمران خان جانے اور شہباز شریف جانے, آصف علی زرداری اور بلاول بھٹو زرداری اور ایکس وائی زیڈ مولانا اور جتنی بھی ایک پوری چین ہے وہ جانے. عوام کو تو چاہیے ریلیف, عوام کو تو یہ چاہیے کہ بھائی آپ سردیوں میں گیس کی لوڈ شیڈنگ, اب سردیوں میں بجلی کی بھی لوڈ شیڈنگ. کراچی سٹی کے اندر اس وقت بھی شاید 10 گھنٹے تک لوڈ شیڈنگ بجلی کی ہو رہی ہے. پاور کرائسس ہے, وہ کہہ رہی ہے ہمارے پاس جو پاور پلانٹ چلتے ہیں مہنگی بجلی بنتی ہے اس سے, تو ہمارے پاس اس کو دینے کے لیے پیسے نہیں ہیں. اچھا سر آپ کے پاس پیسے نہیں ہیں تو یہ پلانٹ بنائے کس نے تھے اس وقت؟ کیا ہماری اتنی مطلب عقل پہ پردہ پڑا ہوا تھا کہ ہمیں نہیں پتا تھا کہ اس کے لیے آخر یہ چلیں گے کس ذریعے سے؟ آپ ٹھیک ہے آپ نے ایک جسے کہتے ہیں کہ ایک ہنگامی پلان کے اوپر ایمرجنسی بنیادوں پہ آپ نے اس پہ کام کیا, لیکن لانگ ٹرم بھی تو سوچنا ہوتا ہے نا. اپنے پولیٹیکل گین کے لیے تو آگے بھی سوچنا ہوتا ہے کہ بھائی جان یہ چلیں گے کیسے. یہ کوئی ہوا سے تو چلنے والے ہیں نہیں, وہ ہوا والے ہم نے پنکھے لگائے ہوئے لیکن وہ اتنی بجلی تو نہیں بناتے. جمپیر وغیرہ میں لگے ہوئے سندھ کے علاقوں میں. اور دوسری بات یہ کہ ہوا کوئی پورا سال نہیں چلتی. سورج بھی ان دنوں میں جس طرح کلاؤڈی ویدر رہتا ہے یا بہت زیادہ سموگ ہے فوگ ہے, تو آپ کا سولر سسٹم بھی سچ کام نہیں کرتا. پانی بھی ان دنوں میں سنو فال اوپر ہو رہی ہوتی ہے تو پانی کا بھی مسئلہ ہوتا ہے. تو آپ کو الٹرنیٹ پہ جانا ہوتا ہے, مختلف قسم کے ریسورسز آپ کو کرنے پڑتے ہیں. کہتے ہیں جی جو پلانٹ ہے ترکول والا وہ بھی تیار ہے اور پتہ نہیں 1300 یا 1400 میگا واٹ بجلی دے رہا ہے. کچھ ہمارے پاس نیوکلیئر ہے, لیکن ہم نے اس کو بھائی ایکسٹینڈ کرنا پڑے گا. ہمیں یہ کہانیاں سال آتا ہے سال جاتا ہے, گرمیاں گزرتی ہے سردیاں آتی ہیں, سردیاں گزرتی ہیں گرمیاں آتی ہیں. سردیوں کے آنے سے پہلے ہمیں خوشخبری دی جاتی ہے کہ بھائی گیس لوڈ شیڈنگ کے لیے عوام الناس تیار رہے. ٹھیک ہے جی جو مرضی کرتے رہے, ایل پی جی لے, ایل پی جی بھی بہت مہنگی ہے. کہیں پہ لکڑیاں جلائی جاتی ہے, لکڑی کی اس وقت جو قیمت چل رہی ہے یعنی اوڈن جو ایندھن کے طور پہ اس کو استعمال کیا جاتا ہے جلانے کے لیے, 1400 روپے تک من ہے, 1400 سے 1600. اب مجھے یہ بتائے کہ اور وہ اکثر اگر آپ لوگوں کو تجربہ ہے اس چیز کا, کیونکہ میں تو گاؤں کا رہنے والا آدمی ہوں تو مجھے تو پتا ہے کہ وہ گیلی لکڑی ہوتی ہے, وہ جلانا بھی. اور ایک شہر کے بندے کو یار وہ بےچارے کہاں پہ وہ خواتین ہو یا مرد ہو وہ کہاں جلا سکتے ہیں اس کو, اور اوپر سے اگر وہ گیلی ہے تو پھر تو جلانا بالکل ہی محال ہوتا ہے اور اس کا وزن بھی پھر زیادہ ہوتا ہے. تو اب یہ چیزیں بھی ساتھ ساتھ ہو رہی ہوتی ہے, ڈیمانڈ جب بڑھ جاتی ہے تو آٹومیٹکلی مارکیٹ میں شارٹیج بھی ہوتی ہے. آپ کسی سے بھی بات کریں حکومتی رکن سے, کہتے ہیں جی ہم اگر نہ آتے تو پاکستان تو گیا تھا. میں ایک بات کرتا ہوں کہ یار وہ جسے کہتے ہیں آپ ہمیں روز مارتے ہیں, ایک ہی دفعہ مار دے تو وہ بات ہی ختم ہو جائے گی, یہ کہانی ختم ہو جائے گی, ہم تو آپ کو بچا رہے ہیں جی, ہم آپ کے اوپر بڑا احسان کر رہے ہیں. جو بھی آتا ہے فوجی ڈکٹیٹر سے لے کے
पॉलिटिकल गवर्नमेंट तक और पॉलिटिकल गवर्नमेंट से लेके कोई किसी और तक जो भी आता है हमारे ऊपर हुकूमत करता है, तो वो यही कहता है कि यार अगर मैं ना होता तो आप लोगों की तो खैर नहीं थी, आप तो गए थे। यार ये मतलब जिसे कहते हैं ना, शेर आया आप हमें कब तक डराएंगे। और जिसे कहते हैं कि तप्पड़े तो आप हमें रोज मारते हैं, अच्छा खासा आप हमें मुख्तलिफ तरीकों से आप हमें इंजेक्शन लगाते हैं, कभी एलपीजी महंगी करके, कभी गैस की लोड शेडिंग करके, बिजली को महंगा करके, पेट्रोल को महंगा करके। पेट्रोल सस्ता हो रहा है और शायद शायद सबसे सस्ता तरीन पिछले कई सालों का कम तरीन रेट है, लेकिन पाकिस्तान में रिलीफ नहीं है। 10 रुपए का रिलीफ दिया गया और अभी गालिबन आइंदा अगर जितना भी होगा तो वो रिलीफ हमें नहीं मिलने वाला, क्योंकि कर्जों में जकड़ी हुई कौम है भाई। कभी एक की तरफ देखते हैं, कभी सऊदी अरब से लेते हैं कर्जा, कभी चीन से लेते हैं कर्जा, कभी आईएमएफ से लेते हैं कर्जा, कभी वर्ल्ड बैंक से लेके कर्जा। और एक और चीज बता दूं, उस दिन एक पार्लियामेंटेरियन है, हिना परवेज भट्ट साहिबा, पीएमएलएन की, लाहौर की, एजुकेटेड बंदी है, लेकिन उस दिन उसने कहा जी मुबारक हो, हमें 1.5 अरब डॉलर जो है वो वर्ल्ड बैंक से मिल गया। मैंने उनको लिखा कि मैडम, अफसोस है मुझे कि हम कर्जा लेने पे भी मुबारक बातें दे रहे हैं या मुबारक बातें ले रहे हैं। यानी इसको भी हम इस वक्त हम अपनी सबसे बड़ी सक्सेस बना रहे हैं कि यार देखो यार, हम इतने कमाल के लोग हैं कि हम कर्जा ले लेते हैं। हालांकि मैं कहता हूं कि सबसे जो अबतर लेवल है, जो सबसे नीचे वाला लेवल है, वो मैं कहता हूं ये है। ज़रूरत होती है, इंसान है, मैं आप हम सब, ज़रूरत हमारी आती है, हम कर्ज़ा लेते भी हैं, कर्ज़ा देते भी हैं। लेकिन ऐसे नहीं कि भई हम कहें कि नहीं जी हमारा जो सारा ज़िंदगी का सिस्टम है, वो कर्ज़े पे ही चलता रहेगा। वो कर्ज़े पे नहीं चलेगा, हमारे यार दोस्त, हमारे रिलेटिव्स या हमारे इर्द-गिर्द के जो लोग हैं, वो कुछ वक़्त तक हमें ठीक है चलाते हैं, वो शायद ट्रस्ट भी करते हैं कि यार बंदा ठीक है, दे दे सी वापस। ठीक है? लेकिन जब 1 दफ़ा हम ले लेते हैं, 2 दफ़ा ले लेते हैं, 3 दफ़ा ले लेते हैं, अगले को फिर हो जाता है। अव्वल तो 2 और तीसरी दफ़ा देता कोई नहीं है। लेकिन अगर चले बहुत ही कोई महान आदमी है, जो भी महान इंसान है, वो दे देता है। वो 3 दफ़ा कहते हैं चलो यार 3 दफ़ा दे दे। उसके बाद क्या चीज़ होती है, उसके बाद वो कहता है भाई बस। आप उसके पास जाते हैं तो पहले से उसने मुँह जैसे ना वो सुजाया होता है कि भाई ये तो फिर आ गया। बेशक आप कहते हो यार मैं तो वैसे ही पूछने आया था कि आपकी तबीयत कैसी है? वो कहता है भाई मेरी तबीयत सही है, बस तुसी साडे जनाब मतलब सर से उतरो हमारे। तबीयत को छोड़ दो, बाढ़ में गई साडी तबीयत, ठीक हो या खराब हो, लेकिन भाई वो फिर वो बेचारा ये परेशान होता है कि यार अब तो मतलब माँगना है, अब तो ये फिर आ गया। ये हालत हमने अपनी की हुई है दुनिया में। दुनिया में हम जब भी अगर कहीं जाते हैं, हम वैसे ही मतलब हज उम्रे पे भी सऊदी अरेबिया हमारे हुकूमती लोग जाते हैं और वो कहते हैं जी किसी से मिलना है, मतलब उनके रॉयल फैमिली के किसी से, वो पहले से कहते हैं यार आए तो ये तो फिर आ गए। वो कहते हैं जी ऐसी उम्रा करने आए थे, तो मैंने कहा थोड़ा सा सलाम कर लिए। वो कहते हैं वालेकुम अस्सलाम, वैसे फोन पे अगर कर लेते तो ज्यादा अच्छा था, या दूर से ही कर लेते तो ज्यादा अच्छा था। यकीन करें, ये वाकई में ये हकीकत मैं बता रहा हूँ। लोग समझ रहे होते हैं कि यार ये पता नहीं मजाक उड़ाते हैं। नहीं, ऐसा नहीं है। अब लोग हमसे इरिटेट हो गए। हमने सैलाब का भी काफ़ी वो किया, हालाँकि नुकसान हुआ है। मैं ये नहीं कहता कि बिलावल कोई झूठ बोल रहा है या श्री रहमान मैडम जो है वो कोई झूठ बोल रही है, या बाकी जो पॉलिटिकल लोग हैं, एहसन इकबाल साहब हैं, या बाकी जो लोग हमारे हुकूमती लोग हैं, वो झूठ बोल रहे हैं। वो झूठ नहीं बोल रहे हैं। लेकिन भाई इस वक़्त हमारे ऊपर कोई ट्रस्ट ही नहीं करता। वो ट्रस्ट इसलिए नहीं करता, वो कहते हैं अच्छा हम इनको देंगे ना, ये कहा के अपने लल्लो तलल्लो पे उड़ा देते हैं। हम देंगे जी हेल्प के तौर पे, ऐड के तौर पे कि यार जो फ्लड अफेक्टीज है उनकी कोई हेल्प हो जाए, वो तो उनके पास पहुंचेगा नहीं, ये लोग कहा जाएंगे। यकीन करें कि कोई ट्रस्ट नहीं कर रहा। और इस दफा शायद ये पहली दफा इस तरह की इतनी बड़ी नेचुरल कैलेमिटी आई है पाकिस्तान में, कि जिसके ऊपर हमें, मैं कहता हूं शायद कमतरीन दुनिया भर से हमें हेल्प मिली, कमतरीन। और उसकी वजह सबसे बड़ी ये है कि वो कहते हैं भाई 2005 में हमने किया, 2010 में हमने किया, या उससे पहले भी हमने किया। अमेरिका ने कहा भाई आप लोगों के ऊपर, हम अफगानिस्तान में बैठे थे तो उस वक्त भी हम आपको करते रहे, लेकिन उसका रिजल्ट क्या हुआ? जब वो ये बात करते हैं तो फिर हमारे पास कोई जवाब नहीं होता। और जब वो ये देखते हैं कि भाई ये तो खुद कुछ करते नहीं है, ये तो मतलब सही निकम्मे बने हुए हैं, और हमसे लेते हैं उसी में से, कहते हैं चलो तुम्हें भी खिला देंगे, यानी अवाम की बात कर रहा हूँ, और अपना काम भी धंधा भी चलता रहेगा। तो वो भाई वो कोई बच्चे तो है नहीं,
وہ اچھے خاصے تیز لوگ ہیں، وہ بے شک ہمارے سعودی عرب کے ہمارے رائل فیملی کے لوگ ہوں، ایم بی ایس ہو، یا شی جن پنگ کی گروپ کے لوگ ہوں، یا قطر کے لوگ ہوں، یا دبئی ابوظہبی کے لوگ ہوں، یا سنٹرل ایشین کنٹریز کے لوگ ہوں، یا پھر امریکہ یورپ کے لوگ، وہ سارے بھائی وہ کہتے ہیں وہ مطلب شاید پہلے وہ ہمارا یقین کرتے تھے چیزوں کا، اور ہیلپ بھی کرتے تھے، کافی کیے ہر دفعہ انہوں نے بہت ہمیں میں کہتا ہوں آؤٹ آف دا وے ہمیں ہیلپ کی، لیکن اب وہ نہیں کرتے۔ اب اس سے کیا ہو رہا ہے کہ یہ جو ہمارا پہلے بھی ہم مائنس بی میں تھے، لیکن اب سی میں ہو گئے، پہلے بی اب سی۔ اس کی وجہ یہ کہ وہ کہتے ہیں بھائی آپ خود کیا کما رہے ہو، ایکسپورٹس آپ کی کوئی نہیں ہے، انڈسٹری آپ کے پاس کوئی نہیں ہے، باہر سے لیتے ہو امپورٹ کرتے ہو اور کہتے چلو جی کاؤ پیو تے موج کرو، تو کاؤ پیو تے موج کرو اب نہیں ہونا، کوئی انویسٹ کرنے کو تیار نہیں ہے۔ جو کمپنیز انویسٹ کی ہوئی تھی وہ بہت ساری بڑی کمپنیز وائنڈ اپ کر کے نکل رہی ہیں، ہمارے پاس پیسے نہیں ہے کہ وہ جو مال امپورٹ کرتے ہیں کہ وہ خرید لیں۔ پھر ایسی سچویشن میں، ایسی کنڈیشن میں ہم کیا کہیں گے؟ ہم دنیا کو کہتے ہیں جی ہمارے پاس ایٹم بم ہے، ہمارا جی بڑا ٹیررزم سے ہمارا بڑا نقصان ہوا ہے، وہ کہتے ہیں جی ہوا ہوگا اور آپ کے پاس ایٹم بم بھی ہوگا، لیکن ہم کیا کریں؟ ہم کیا کریں؟ اور بات کافی حد تک ٹھیک بھی ہے کہ بھائی دنیا ہماری چیزوں کی ذمہ دار نہیں ہے۔ میرے گھر میں اگر ہنسی خوشی ہو رہی ہے، زندگی گزر رہی ہے، تو اس کی ذمہ داری بھی کسی اور کے اوپر نہیں ہے، میرے اوپر ہے، اور اگر تکلیف پریشانی ہے تو اس کی ذمہ داری بھی میرے اوپر ہے۔ اسی طریقے سے پاکستان کی مثال ہے کہ اگر اس کے اوپر کوئی مشکل ہے، تکلیف ہے، پریشانی ہے تو اپنی ہے۔ ٹھیک ہے، میں یہ نہیں کہتا کہ کسی کا کہیں نہ کہیں کچھ نہ کچھ ہوتا ہے، افغانستان جہاد کے نام پہ جو جنگ ہوتی رہی یا جو بھی کچھ ہوتا رہا، کشمیر یہ وہ ایکس وائی زیڈ سب، لیکن ہماری زیادہ رسپانسبلٹی بنتی ہے کہ ہم نے غلط فیصلے کیے، اب ان غلط فیصلوں کو ہم بھگتتے ہیں نا، آئی ایم ایف ہمارا یقین کرتا ہے اور ہم کہتے ہیں کہ جی انڈیا کی وجہ سے پھر ہمیں لوگ نہیں پوچھتے۔ یار انڈیا ٹھیک ہے ہوگا بھائی، اکانومی بھی بڑی ہوگی، پیسے بھی بہت ہوں گے، سارا کچھ ہوگا، لیکن ہر جگہ تک پہنچنا اور ہر جگہ راستہ روکنا، میرا نہیں خیال کہ یار وہ ہر چیز بس وہ کوئی جسے کہتے ہیں نا وہ جسے کہتے ہیں الدین کا چراغ ان کے پاس اور وہ رگڑتے ہیں اور کہتے ہیں چلو جی امریکہ میں یہ روک لو، چلو جی یو کے میں یہ روک لو، یورپ میں یہ روک لو، ایسا نہیں ہو سکتا۔ ہمیں سیریسلی سوچنا ہے، اور اگر سیریسلی ہم اس چیز کو کرنا چاہتے ہیں کہ بھائی ہم نے اس کو ٹھیک کرنا ہے تو یہ ہو جائے گا، ادروائز بھائی یہ جو ہم سی میں گئے نا، سی پلس میں، یہ میرا خیال ہے کہ اس کے بعد ڈی اور پتہ نہیں کون سے آگے پتہ نہیں کتنے اس کے سٹیجز ہیں، مجھے اس کا نہیں پتا، لیکن اس وقت یہ حالت ہے، اور آگے مزید حکومت بھی ہمیں کہہ رہی کہ بھائی آپ اگر کوئی خام خیالی آپ کو ہے ہم سے تو وہ نکال لیں۔ بھائی ہمیں تو نہ عمران خان صاحب سے تھی اور نہ سر آپ سے ہے، ایک جاتا ہے دوسرا آتا ہے، آپ جائیں گے کوئی اور آئے گا، پھر وہ کہے گا دیکھیں میں آپ سارا سامان میں نے یوں اٹھایا ہوا ہے، اگر میں نے چھوڑ دیا تو سارا درم سے آپ لوگوں کے اوپر گر جائے گا۔ ہم کہتے ہیں اچھا جی سر ٹھیک ہے، آپ کی بڑی مہربانی کہ آپ نے سر پہ اٹھایا ہوا، اگر نہ اٹھاتے تو ہمارا پھر کیا بنتا؟ ہم تو زمین کے ساتھ یوں جسے کہتے ہیں نا پورے جسے کہتے ہیں رول ہو جاتے، رولر کی طرح ہمیں یوں لٹا کے رکھ دیتے، لیکن آپ کی مہربانی ہے کہ سر آپ ایک تھکا ہوا جاتا ہے اور پھر ایک دوسرا ایک فریش بندہ آتا ہے، وہ کہتے ہیں ہن میری باری ہے، ذرا تسی تیار رہو، میں نے تھوڑا جا کم کرنا ہے، تو پھر تسی کم کر دے اور پھر سڑی جو ہے نا وہ مطلب جسے کہتے ہیں کہ اب میں کیا بتاؤں کہ بجا کے چلے جاتے ہو۔ تو خیر اینی وے دیکھتے ہیں کہ آگے ہمیں اور کون کون سی رپورٹس ملتی ہے، اور یہ کہانی رکے گی کہاں پر، یہ اصل پوائنٹ ہے، رکتی ہے یا نہیں رکتی یہ آگے پتا چلے گا، اور جب پتا چلے گا میں آپ کو بھی بتا دوں گا۔ تب تک کے لیے ٹیک کیئر اینڈ بائے۔